बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 28वें पारे का खुलासा बयान किया जाएगा। नाज़रीन, इस पारे का आगाज़ सूरह मुजादला से होता है, जबकि सूरह हशर, सूरह मुम्तहन्ना, सूरह सफ़, सूरह जुमा, सूरह मुनाफ़िकून, सूरह तगाबुन, सूरह तलाक और सूरह तहरीम भी इस पारे का हिस्सा है। नाज़रीन, सूरह मुजादला का पस मंज़र ये है कि सहाबिया खौला बिनते सलबा के साथ इनके शौहर औस बिन सामत ने ज़हार कर लिया था। ज़हार के ज़रिए ज़माना जahलियत में बीवी शौहर पर हराम हो जाती है। खौला रज़ियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और कहा, पहले मैं जवान थी, हसीन थी, अब मेरी उम्र ढल चुकी है और मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। इन्हें शौहर के पास छोड़ती हूँ तो हलाक हो जाएंगे और मेरे पास कफ़ालत के लिए माल नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे क्योंकि अभी ज़हार का हुक्म नहीं आया था। खौला रज़ियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहस व तकरार करने लगी कि मेरे मसले का हल क्या है और अल्लाह से फरियाद करने लगी। अल्लाह ताला ने इस सूरत की इब्तिदाई आयात में बयान फरमाया, ए रसूल, अल्लाह ने इस औरत की बात सुन ली जो आपसे अपने खामद के बारे में बहस कर रही थी और अल्लाह से शिकायत कर रही थी, और अल्लाह तुम दोनों की बातें सुन रहा था। बेशक अल्लाह बहुत सुनने वाला, खूब देखने वाला। चुनाचे खौला रज़ियल्लाहु अन्हा अल्लाह ताला के इस हुक्म के नज़ूल का सबब बनी। एक बार हज़रत उमर फ़ारूक सवारी पर आ रहे थे कि खौला ने इन्हें रोक लिया और बातें करने लगी। किसी ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, इस बुढ़िया की खातिर आप इतनी देर से रुके हुए हैं। उन्होंने फरमाया, मैं ज़मीन पर इसकी बात क्यों ना सुनूं जबकि इसकी फरियाद अल्लाह ने आसमानों पर सुनी। इसके बाद इस्लाम में ज़हार का हुक्म नाजिल हुआ कि जो लोग अपनी बीवियों से ज़हार करने और फिर रुजू करना चाहें तो इनका कुफ़ारा बीवी से क़ुर्बत से पहले एक ग़ुलाम आज़ाद करना है, और जिसे इसकी इस्तात ना हो उसके लिए 2 महीने के लगातार रोज़े रखना है, और जो ये ना कर सके तो 60 मिस्कीनों को 2 वक्त का खाना खिला दे। ज़हार ये है कि कोई शख्स अपनी बीवी से कहे, तू मुझ पर मेरी माँ की पीठ की तरह है, तो इससे ज़हार हो जाता है। अगर कोई शख्स अपनी बीवी को सिर्फ इतना कहे कि तू मेरी माँ है या बहन है, तो अगरचे ये कौल नापसंदीदा है मगर इससे कोई चीज़ लाजिम नहीं आती, यानी इसकी बीवी हराम नहीं होगी। आयत नंबर 9 से गुनाह पर मबनी सरगोशियों से मना किया गया है। आयत नंबर 10 में आदाब मजलिस बयान किए गए और आखिरी आयत में फरमाया कि सच्चा मोमिन अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों से दोस्ती नहीं कर सकता, ख्वाह वो इसके माँ बाप या औलाद या बहन भाई या ख़ानदान के लोग ही क्यों ना हों। सूरह मुजादला के बाद सूरह हशर है। सूरह हशर की आयत नंबर 9 में एक वाक़े के पस मंज़र में बयान हुआ कि अहले ईमान खुद हाजतमंद होने के बावजूद इसार और कुर्बानी का पैकर बनकर दूसरों की हाजात पूरी करने को तरजीह देते थे। आयत नंबर 10 में अल-साबिकून अल-अव्वलून मुहाजिरीन व अंसार सहाबा कराम का मदह के अंदाज में ज़िक्र फरमाने के बाद फरमाया कि बाद में आने वाले अपने साबिक अहले ईमान भाइयों के लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं। आयत नंबर 21 में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की जलालत और हैबत को बयान फरमाया कि अगर हम इस कुरान को पहाड़ पर नाजिल करते तो ऐ इंसान तू देखता कि वो पहाड़ कुरान की हैबत से झुका हुआ होता और अल्लाह के खौफ से पाश पाश हो जाता। इस सूरत की आखिरी आयात वो हैं जहाँ अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद सफ़ाती नामों को यकजा बयान किया कि सिर्फ वही मुस्तहिक़ इबादत है, हर ज़ाहिर व बातिन का जानने वाला है, अर्रहमान और रहीम है, और फिर मज़ीद सिफ़ात बयान हुई। अल-मलकु बादशाह, अल-क़ुद्दूसु नहायत पाक, अस्सलामु हर नुक्स और कमज़ोरी से महफूज, अल-मोमिनु अमान अता करने वाला, अल-मुहिमनु निगहबान, अल-अज़ीज़ु नहायत गालिब, अल-जब्बारू नहायत अज़मत वाला, अल-मुतकब्बिर किबरियाई वाला, सुबहान बेऐब, अल-खालिक पैदा करने वाला, अल-बारी ईजाद फरमाने वाला, अल-मुसव्विर सूरत बनाने वाला, अल-हकीम बड़ी हिकमत वाला, और फरमाया कि तमाम अच्छे नाम इसी के लिए है। सूरह हशर के बाद सूरह मुम्तहन्ना है। इस सूरत में अहले ईमान को दुश्मनान खुदा और दुश्मनान इस्लाम की दोस्ती से मना किया गया है। अलबत्ता ये फरमाया कि जिन्होंने तुमसे दीन के मामले में क़ताल नहीं किया और तुम्हें जला वतन नहीं किया, तू इनसे नेकी करने और इंसाफ करने से अल्लाह नहीं रोकता, लेकिन जिन्होंने दीन के मामले में मुसलमानों से क़ताल किया और इन्हें जला वतन किया या इस सिलसिले में मुसलमानों के दुश्मनों की मदद की, तो अल्लाह इनकी दोस्ती से मना फरमाता है और फरमाता है कि इनसे दोस्ती करने वाले जालिम हैं। आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अगर मोमिनात सहाबियात आपसे एक तयशुदा दस्तूर और मंशूर पर बैत करना चाहें
تو ان کی بیعت قبول کیجئے اور ان کے لیے اللہ سے استغفار کیجئے۔ وہ منشور یہ ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گی، چوری نہیں کریں گی، زنا نہیں کریں گی، افلاس کے خوف سے اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی، بہتان طرازی نہیں کریں گی اور کسی بھی نیک کام میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی۔ اسی کے ساتھ سورہ ممتحنہ کا خلاصہ مکمل ہوا۔ اب اگلی صورت سورہ صف کا خلاصہ بیان کیا جائے گا۔ اس صورت کے شروع میں قول و فعل کے تضاد سے منع کیا گیا ہے اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے ناراض ہوتا ہے جن کے قول و فعل میں تضاد ہو۔ مزید فرمایا اللہ تعالیٰ ان مجاہدین کو پسند فرماتا ہے جو اس کی راہ میں صف بستہ قتال کرتے ہیں جیسے وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں۔ آیت نمبر 8 میں فرمایا کہ دشمنان دین چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ سے پھونکے مار کر بجھا دیں اور اللہ اپنے نور کو پورا کرنے والا ہے خواہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار ہو۔ اس کے ساتھ ہی سورہ صف کا خلاصہ مکمل ہوا۔ اب سورہ جمعہ کا خلاصہ بیان کریں گے۔ اس سورہ کے شروع میں بعثت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقاصد کو بیان کیا گیا ہے، یعنی تلاوت آیات الہی، تزکیہ باطن اور کتاب و حکمت کی تعلیم۔ اس کے بعد یہود کا ذکر ہوا اور انہیں دعوت دی گئی کہ اگر تمہارا دعویٰ سچا ہے کہ تمام لوگوں کو چھوڑ کر تم ہی اللہ کے دوست ہو، اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو موت کی تمنا کرو، کیونکہ محب اپنے محبوب سے جلد از جلد ملنا چاہتا ہے۔ اور پھر قرآن نے پیش گوئی کی کہ تم اپنے ناروا کرتوتوں کے سبب یہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے۔ اس صورت کے دوسرے رکوع میں نماز جمعہ کی فرضیت کا حکم نازل ہوا کہ جب نماز جمعہ کے لیے پکارا جائے تو سب کام کاج چھوڑ کر نماز کے لیے دوڑے چلے آؤ اور جب نماز ادا کر چکو تو وسائل رزق کو تلاش کرو۔ حدیث پاک میں فرمایا کہ جو شخص سستی کی بنا پر 3 جمعے چھوڑ دے تو اللہ اس کے دل پر مہر لگا دے گا۔ سورہ جمعہ کے بعد سورہ منافقون ہے۔ اس سورت کے دوسرے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو فرمایا کہ مال اور اولاد کی محبت تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، اور فرمایا کہ ہم نے تمہیں جو مال عطا کیا ہے موت سر پر آنے سے پہلے اسے دین کی راہ میں خرچ کرو، ورنہ موت کے فرشتے کو دیکھ کر ہر ایک کہے گا کہ مجھے تھوڑی سی مہلت حیات مل جائے کہ میں صدقہ کروں، نیکوکاروں میں سے ہو جاؤں۔ یہاں سورہ منافقون کا خلاصہ مکمل ہوا۔ اس سے اگلی صورت سورہ تغابن ہے۔ اس سورہ میں فرمایا گیا کہ تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے کچھ تمہارے دشمن ہیں، سو ان سے ہوشیار رہو، یعنی بعض اوقات اہل و عیال کی محبت کے غلبے اور ان کے جائز و ناجائز فرمائشوں کی خواہشات کی تکمیل کے لیے انسان دین سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کے سورہ کے بعد سورہ طلاق ہے۔ اس سورت کے شروع میں فرمایا کہ جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دو تو ان کی عدت کا وقت شروع ہونے سے پہلے طہر میں انہیں طلاق دو، یعنی طلاق کے بعد عدت کا حساب رکھنا اور پورا کرنا ضروری ہے۔ قرآن مجید میں مختلف احوال کی مناسبت سے عدت کے احکام بیان کیے گئے ہیں کہ ایک بوڑھی عورت کی عدت 3 ماہ ہے، جبکہ جوان عورت کی عدت 3 حیض ہے، جبکہ حاملہ عورت کی عدت وضع حمل ہے۔ سورہ طلاق کے بعد سورہ تحریم ہے۔ اس سورت کے شروع میں بیان ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعض وجہ سے شہد نہ کھانے کی قسم فرما لی، تو اللہ نے فرمایا کہ آپ کفارہ ادا کر کے قسم توڑ دیں۔ ازواج رسول کو تنبیہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر نبی نے تمہیں طلاق دے دی تو عنقریب ان کا رب ان کو تمہارے بدلے میں تم سے بہتر بیویاں دے دے گا جو فرما بردار، ایماندار، عبادت گزار، روزے دار، شوہر دیدہ اور کنواریاں ہوں گی۔ ظاہر ہے کہ اس کی نوبت نہیں آئی تو اس کے معنی یہ ہیں کہ ازواج مطہرات طیبات امہات المومنین رضی تعالیٰ عنہا نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کو دل و جان سے راضی رکھا۔ سورہ تحریم کے ساتھ ہی 28ویں پارے کا خلاصہ بھی ختم ہوا۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔